उन्होंने आगे से ये मुझे बात बोली, ठीक है। उसके बाद मैंने फ़ौरन से मैंने बोला कल मैं अपने चाचे ताया को बताकर उनको इकट्ठा करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फयाज महमूद और आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, बात करेंगे एक बार फिर मारिया कत्ल केस की, जो टोबा टैक्सिंग में लरज़ाखेज़ वाक़या रूनुमा हुआ था और उसके बाद से लेकर आज दिन तक हम इस केस को रिपोर्ट कर रहे हैं। इस केस को रिपोर्ट करने की वजह यह है कि ये ऐसा दिलखराश वाक़या है कि इसमें अगर हम रिपोर्ट करना बंद कर देते हैं तो फिर मुल्ज़मान एक ना एक दिन जो है आज़ादी से आपको घूमते हुए दिखाई देंगे, क्योंकि जो हमारा सिस्टम है वो आप सबके सामने है कि हमारा सिस्टम क्या है। लेकिन बहरहाल इस वक्त तक अगर मैं पुलिस की तारीफ न करूं तो ये भी ज़्यादती होगी। पुलिस इस केस को लेकर बड़ी सीरियस दिखाई देती है और इस मुकदमे की भरपूर तरीके से वो इन्वेस्टिगेशन भी कर रही है और मुकम्मल तौर पे इस मुकदमे को लेकर आगे बढ़ रही है। उसका कहना यह है कि इस मुकदमे को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने के लिए इस केस में जुड़ी एक एक कड़ी को जोड़ा जा रहा है ताकि मुकदमा मुसलसल आगे बढ़ता जाए। अब इसकी एक घड़ी ये है, आप देखें इस केस में कैसे पहले दो लोगों को जो वीडियो में दिखाई दे रहे थे, अब्दुल सत्तार और उसका बेटा फैसल, उनको गिरफ्तार किया गया और उसके बाद उनको जब इन्वेस्टिगेट किया गया तो फिर पुलिस को शक गुजरा कि कहीं शहबाज और सुमेरा दोनों मुलविस तो नहीं हैं, और पुलिस का वो जो शक है वो बिल्कुल दुरुस्त साबित हुआ। मतलब वो जो सोचा पुलिस ने और उस पर जब काम का आगाज़ किया और वो वही निकला जो पुलिस सोच रही थी। और इस वक्त जो डीपीओ टोबा टेक सिंह हैं, उन्होंने हैरान कुन इंकशाफात कर दिए हैं शहबाज और उसकी एहलिया सुमेरा। ये वही लोग हैं जो इंटरव्यूज़ दे रहे थे, लोगों को बता रहे थे कि अब्दुल सत्तार और जो है फैसल, ये दोनों मुलविस थे। और ये भी इन्होंने इल्ज़ाम लगाया था कि यही वो दरिंदे हैं जिन्होंने लड़की के साथ पहले ज्यादती भी की थी। लेकिन जब इन्वेस्टिगेट किया गया फैसल को तो उसने एक और इल्ज़ाम धर दिया। उसने कहा कि देखिए, मैंने नहीं बल्कि इसका मुलविस जो है, इसका जिम्मेदार जो है वो शहबाज है और उसने भी ज्यादती की थी और बाप ने बेटों के ऊपर जो है बलि पर चढ़ा दिया। उसने कहा जी ये जिम्मेदार जो है वो बेटे हैं। अब जो है पुलिस ने बाज़ाब्ता तौर पे इनको दोनों, सुमेरा और शहबाज को, इस मुकदमे में नॉमिनेट कर दिया है। नॉमिनेट करने के बाद उनका मैं आपको बता चुका हूं कि 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड भी हासिल कर लिया गया था और जिस्मानी रिमांड हासिल करने के बाद उनको इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है और लाहौर भी मुंतकिल किया गया। वो क्यों किया गया आगे चल के आपको बताता हूं, लेकिन सबसे पहले जो डीपीओ हैं इबादत निसार साहब, उन्होंने मीडिया के साथ जो गुफ्तगू की है, इंटरव्यू दिया है, उसमें उन्होंने बड़े वाशगाफ अंदाज में, बड़े क्लियर, देखें ये वो स्टेटमेंट है जो उनकी मुल्ज़मान की कस्टडी जो पुलिस में 24 से तकरीबन 18 या 24 घंटों की तहवील में रहने के बाद दी है, मतलब इन्वेस्टिगेट करने के बाद की है। तो इसलिए इस स्टेटमेंट को हम ऐसे नहीं जाने दे सकते, क्योंकि ये बड़ी अहम स्टेटमेंट है और एक रिस्पॉन्सिबल पुलिस ऑफिसर की स्टेटमेंट है, क्योंकि ये किसी तफ्तीशी अफसर की नहीं। हालांकि इसमें तफ्तीशी अफसर को तब्दील भी किया गया, लेकिन डीबीओ साहब जाहिर है एक रिस्पॉन्सिबल आदमी है और उन्होंने खुद स्टेटमेंट दी है। उन्होंने कहा कि वीडियो बनाने वाला भाई शहबाज भी इस मुकदमे में कत्ल में मुलविस है। ये उनके अल्फाज हैं, बड़े ही वाज़े अल्फाज हैं। वो कहते हैं कि शहबाज ने उस रात जिस वक्त ये वीडियो बना रहा था, साथ ही इसने कहा जी मैंने तो बहन को हॉस्पिटल लेके जाना है, तो इसने ये ड्रामा रचाया। वहां पर ड्रामा रचाने के बाद वहां से ले जाके इसने कब्रिस्तान में तदफीन कर दी। अब यहां पर सवाल ये पैदा होता है कि तदफीन फौरी तो नहीं हो सकती, उसके लिए ज़ाहिर है खुदाई की गई होगी, कब्र जो है खोदी गई होगी, रात को वहां पर ये गए होंगे। एक बंदा तो अकेला जो है एक आध घंटे में तो नहीं खोद सकता, तो मतलब ये दोनों तीनों हो सकता है, बाप बेटे वहां पर गए हों, इन्होंने खुदाई की हो और उसके बाद फिर ले जाकर इन्होंने खामोशी से तदफीन कर दी। असल सवाल ये पैदा होता है कि जब तदफीन कर दी तो इसमें इन्होंने अपने घर वालों को आकर क्या बताया। इसमें जो बहन कौसर है, जिसने रिसेंटली अपनी स्टेटमेंट भी दी है, जिसने उसने बताया था कि मुझे रात को बुलाया गया और कहा गया कि जी मारिया की तबीयत ठीक नहीं है, जब घर पहुंची तो वो मर चुकी थी। अब वो भी खामोश हो गई, उसने भी पुलिस को आगाह नहीं किया, मतलब किसी ने भी पुलिस को इन्फॉर्म नहीं किया। सुमेरा जो उस वक्त वजह वारदात पर मौजूद थी, उसने भी आगाह नहीं किया, इसी तरह फैसल ने भी नहीं किया। और वो दो और लोग कौन थे जिनका इन्होंने, शहबाज और फैसल ने कहा था कि 2 लोग और भी थे, वो कौन है, वो जाहिर है ये अब पुलिस को बताएंगे। और वो ये कहते हैं कि इन्होंने खामोशी से तदफीन की और उसके बाद अब चारों मुल्ज़मान को शामिल तफ्तीश करने के बाद
ان کے ڈی این اے کے لیے جو ہے وہ لیے گئے ہیں، اور ان کو اس وقت مزید جو ان کے میڈیکل ٹیسٹ ہوں گے جس سے یہ نتیجہ اخذ کیا جائے گا کہ ان کی کیا کیا رسپانسبلٹی ہے، اور کیونکہ اس میں جو ہے زیادتی کے الزامات بھی عائد کیے جا رہے ہیں، اس کے علاوہ ان کا جو فنگر پرنٹس ہوں گے اور دیگر جو چیزیں ہوں گی وہ تمام کے تمام میچ کرنی ہوں گی، تو اس لیے بتایا جا رہا ہے کہ ان کو مزید جو ہے چاروں افراد کو ٹیسٹ کروانے کے لیے پی ایف ایس اے لیب لاہور ہے وہاں پر منتقل کر دیا۔ پنجاب فرانزک سائنس جو ہے ایجنسی ہے وہاں پر انہیں منتقل کیا گیا ہے، اور اس لیے وہ بڑی زبردست لیب ہے اور وہیں پر ہی ان کا انتخاب کیا گیا ہے تاکہ اس کیس کو مزید مضبوط بنانے کے لیے، ایویڈنس کو مزید سٹرونگ کرنے کے لیے ان کا جو مکمل طور پہ جو ہے وہ ٹیسٹ لیے جائیں، اور تاکہ آگے بھجوایا جائے۔ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو کو بھی فرانزک کے لیے بھجوا دیا گیا ہے، اس کی بھی فرانزک کروائی جا رہی ہے۔ ظاہر ہے ان کا موبائل بھی ریکوری کر لی گئی ہوگی جس موبائل میں یہ فوٹیجز بنی ہوگی۔ ڈی این اے رپورٹ کے بعد مقدمے میں مزید دفعات بھی شامل کی جائیں گی۔ ظاہر اگر ڈی این اے آتا ہے جس میں زیادتی اگر ثابت ہو جاتی ہے تو اس میں جو ہے مزید دفعات ایڈ کر دی جائیں گی، پولیس کا کہنا ہے، اور چاروں ملزمان سے تفتیش کا عمل اس وقت جاری ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جو عبادت نثار صاحب وہ کہتے ہیں کہ جی ویڈیو بنانے والا مقتولہ ماریہ کے بھائی شہباز اور اس کی بیوی کو بر وقت پولیس کو اطلاع نہ دینے کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا، لیکن اب انہوں نے جو ہے اس پہ اگلا جو انکشاف کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ تو ملوث بھی ہیں اس پورے مقدمے میں، اور یہ اس وقت کی سچویشن بنتی ہوئی دکھا رہی ہے جی اس مقدمے میں، اور چیزیں جیسے جیسے سامنے آ رہی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ باقی اس میں جو ہے پولیس اس میں مدعی ہے، یہ اس بات میں اس کیس میں ایک اچھی بات یہ ہے کہ اس میں مدعی جو مقدمہ ہے وہ پولیس ہے، نہ کہ یہ اہل خانہ ہے۔ سوچیں اگر یہ خود ہوتے، یہ تو انہوں نے تو ایک دوسرے کو معاف کر دینا تھا، اب جو ہے یہ پھنس چکے ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ دو اور لوگ جو خود یہ اپنی زبان سے مانتے ہیں، پولیس کو ان کا کھرا بھی ڈھونڈنا چاہیے کہ وہ کہاں پر جاتا ہے اور وہ کون لوگ تھے، ان کو کیا مارنے کی جلدی تھی یا کیوں مارا گیا۔ اب سوال ایک اور بھی پیدا ہوگا، ان چاروں نے ظاہر ہے پولیس کو اپنی اپنی سٹیٹمنٹ بھی دے دی گئی ہوگی کہ آخر وجہ کیا ہوگی، لیکن یہ آج تک مجھے خود سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ وجہ کیا ہے، آخر کیا ہوا کیا تھا اس بچی کے ساتھ، اتنا ظلم اس نہج تک کیوں گیا گیا۔ دیکھیں اس پہ تشدد کیا گیا، اس کے منہ اور کان سے وہ کہتے خون آ رہا تھا، اس کے علاوہ اس کے جسم پر تشدد کے نشانات تھے، یہ پولیس بھی اب کہہ رہی ہے۔ مطلب ایسے تو نہیں انہوں نے راتوں رات تدفین کر کے انہوں نے کہا جان چھوڑاؤ، لیکن اس کے بعد اتنے دن تک انہوں نے کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہونے دی، اہل علاقہ کو نہیں معلوم ہوا کہ رات کو قبرستان میں کوئی تدفین ہو گئی ہے۔ مطلب یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب ملنا ہر حال بہرحال ضروری ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس بچی کو انصاف ملنے تک ہم جو ہے اپنی آواز بلند کرتے رہیں گے۔ تو ہمارا ساتھ دیجئے، شیئر کیجئے، لائک کیجئے، کامنٹ بھی ضرور کیجئے، اور جو سوال ہے ذہن میں وہ بھی سب پوچھئے۔ مجھے دیجئے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ نگہبان۔ محمود اور آپ دیکھ رہے ہیں فیاض محمود یوٹیوب چینل۔ ناظرین بات کریں گے ایک بار پھر